अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच की तलाश और मैं हूं फरहान रसा। नाजरीन, और मौलाना फजल रहमान ने पेशावर में एक अहम जलसे से खिताब किया और उन्होंने बड़ी सख्त ज़बान इस्तेमाल की। उन्होंने कहा कि दीनी मदारिस के हवाले से मुअत्तल कानून पार्लियामेंट में लाया जाए और पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ और इस्तेहकाम की जंग लड़ रहे हैं। पाकिस्तान अगर रियासत है तो उसकी बुनियाद अवाम है। मौलाना फजल रहमान ने अपने जलसे से खिताब में कहा कि 26वीं यानी तरमीम हम लेकर आए, हमने एक सेहतमंद तरमीम दी। उन्होंने कहा कि 56 शिकों पर मुश्तमिल तरमीम एक काला नाग बनकर हमारे सामने लाए थे, लेकिन हमने उन 56 शिकों को 32 या 33 शिकों पर महदूद किया है। मौलाना फजल रहमान ने मुख्तलिफ इदारों को मुखातिब करते हुए कहा कि हम पुरसुकून और पुरअमन लोग हैं, लेकिन अगर हम बिगड़ गए तो आपके लिए मसाइल पैदा होंगे। हुकूमत का उन्होंने कहा कि हम इलेक्शन का मुतालबा करते हैं, लेकिन उससे पहले हमें दीनी मदारिस के हवाले से जो बिल है जिसे मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर किया गया, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत इस पर मुत्तफ़िक़ थी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत इस पर जो है वो मुत्तफ़िक़ थी, लेकिन पार्लियामेंट में बिल पास होने के बाद इस पर क्या एतराज़ात सामने आ गए, ये तो सरासर बदनीयती लगती है। अब देखना ये होगा कि अगर PTI और जमात इस्लामी मिलकर हुकूमत पर प्रेशर डेवलप करना चाहती हैं तो क्या हुकूमत के लिए ये खतरे की घंटी बज सकती है। आज के प्रोग्राम में इस पर बात करेंगे। दूसरी जानिब PTI के हवाले से भी मुख्तलिफ खबरें हैं और अभी तक हालात जो हैं वो जूं के तूं हैं और मुख्तलिफ बातें सामने आ रही हैं कि किसी किस्म की कोई डील सामने आ सकती है या क्या स्ट्रेटेजी हो सकती है PTI की बानी PTI को रिहाई दिलवाने के लिए। हमारे साथ मौजूद हैं उज़्मा कारदार साहिबा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सीनियर रहनुमा, और अब्दुल जलील जान साहब JUIF से इनका ताल्लुक़ है, सीनियर रहनुमा है। सबसे पहले गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं उज़्मा कारदार साहिबा से। उज़्मा साहिबा, सबसे पहले तो ये बताइए कि आपके मौलाना फजल रहमान से अच्छे टर्म्स रहे और उन्होंने हर मुश्किल वक्त में हुकूमत को टफ टाइम उस तरह से नहीं दिया जैसे कि PTI और दूसरी जमातें दे रही हैं, लेकिन उन्हीं का मुत्तफ़िक़ा जो मंजूर शुदा बिल था उस पर एतराज़ात लगाए जा रहे हैं, तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जा रहा है, मामलात जो है वो बिगड़ते नज़र आ रहे हैं। हर चंद के आज वज़ीर आज़म और नवाज शरीफ साहब की भी मुलाकात हुई है और उस पर फैसला किया गया कि इनके तहफ़्फ़ुज़ात को दूर किया जाए, लेकिन आज मौलाना बहुत सख्त और एग्रेसिव नज़र आए, क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपने मुझे इनवाइट किया। देखिए, मौलाना साहब बहुत एक जानीदा एक सियासतदान हैं और हम उनकी बहुत इज्जत करते हैं। उनकी इज्जत हमेशा PDM के साथ जब वो चलें तो उन्हीं जमातों ने इनकी इज्जत की है, वरना तो PTI का तो आपने हाल देख लिया है, जो साल से उनके साथ वो करते आए हैं। वो तो सिर्फ उनको इस्तेमाल करने के लिए उनके साथ जुड़ गए थे पीछे 18वीं तरमीम के टाइम पे, और वो भी फिर बाद में किस तरह से उन्होंने इनको झटका दिया और फिर उनके खिलाफ बातें शुरू कर दी। तो उज़्मा कारदार साहबा, वो तो फिर बात तारीख की करें और झटकों की करें तो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी भी बड़े झटके देती रही है एक दूसरे को माजी में। वो ये तो सिलसिला चलता रहता है पाकिस्तान की सियासत में। जी बिल्कुल चलता रहता है, ठीक है। हर एक ने अपना इंटरेस्ट देखना होता है और अपना जो एक सियासी जो साख है उसके मुताबिक सब चलते हैं। बिल्कुल। लेकिन आपको पता है कि हमारी अलायंस थी इनके साथ, और सिर्फ हम ख्याल पार्टीज होती हैं जो इकट्ठी होती हैं तो फिर हुकूमत बनती है। और इस दफा भी आपने देखा कि 26वीं तरमीम में जो भी मौलाना साहब के तहफ़्फ़ुज़ात थे उनको दूर करने की पूरी कोशिश की थी। हमने कुछ भी बुलडोज नहीं किया, कुछ भी उनकी जो आरा के बगैर हमने फाइनल मामला नहीं तय किया, और वो हुकूमत के साथ खड़े भी हुए। तो मेरे ख्याल में अभी भी जो ये मदारिस के पॉइंट ऑफ व्यू से जो उनके मेरे ख्याल में वो लाना चाह रहे हैं तब्दीलियां, तो ये तो 2021 ये जो से पहले ये PTI की हुकूमत में शफकत महमूद साहब के ज़माने में ये मदारिस पे कानून साजी हुई थी कि उनकी रजिस्ट्रेशन, और वो भी हमारे नेशनल एक्शन प्लान का हिस्सा थी कि रजिस्ट्रेशन बहुत उनकी ज़रूरी है, और फिर वो शोबा तालीम से मुंसलिक किए गए थे क्योंकि ज़ाहिर है वो मदारिस हैं। तो अब अगर मौलाना साहब कह रहे हैं कि नहीं, इनकी किसी और शोबे से इनको मुंसलिक किया जाए और कोई और चेंजेस लाना चाह रहे हैं, तो फिर ये
اس میں بیٹھ کے آپس میں بات چیت ہو سکتی ہے، اس میں کوئی یہ نہیں ہے کہ کوئی لیکن عظمیٰ صاحبہ اس میں ایک بڑی ٹیکنیکل بات ہے، ایک بڑا نقطہ اہم یہ ہے کہ جب یہ بل پیش کیا گیا پارلیمنٹ میں تو اس میں آپ کی قیادت بھی، آپ کے الائز پیپلز پارٹی بھی، ان کی سینئر قیادت بھی موجود تھی اور آپس میں متفقہ طور پر اس بل کو منظور کیا گیا، اس بل پر اتفاق رائے قائم کیا گیا۔ لیکن اس کے بعد جب یہ جاتا ہے صدر کے پاس توثیق کے لیے تو اس پر اعتراضات اور کیڑے نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں، تو یہ ایک بڑی جو ہے وہ توجہ طلب چیز ہے۔ کیا آپ سمجھتی نہیں ہے کہ یہ ایک تضاد سا ہے جو کریٹ کیا جا رہا ہے؟ یہ آپ مدارس کے بل کی بات جی کر جی، رہے ہیں؟ مدارس کے بل کی۔ جی میں آپ کو یہی تو کہہ رہی ہوں نا کہ یہ ایک متفقہ طور پہ پاس ہوا تھا پارلیمنٹ میں، جی سارے اس میں موجود تھے اور سب کی جو ہے نا اس میں جو تھی سفارشات اور جو بھی وہ ان کی سب کی آراء اس میں شامل تھی اور ایک پیج پر تھے تمام جماعتیں۔ جی تو اب مجھے نہیں سمجھ آتی ہے کہ کیوں مولانا صاحب جو ہیں وہ ان کے ساتھ جو ہے ایشو ہونا شروع ہو گیا ہے، اور اگر ہے بھی تو پارلیمنٹ میں بیٹھیں، سب پارٹیز مل کے بیٹھیں گی اور پھر دوبارہ بات چیت کا سلسلہ چل سکتا ہے۔ اگر کوئی امینڈمنٹ کی ضرورت ہے اور وہ اس کو ریشنلائز کر سکتے ہیں تو ٹھیک ہے، پھر اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، کوئی یہ حرف آخر تو نہیں کوئی۔ اچھا اس میں ایک چیز چلے میں عبدالجلیل جان صاحب جے یو آئی ایف سے ہمارے ساتھ موجود ہیں، وہ بہتر طریقے سے اسے ایکسپلین کریں گے۔ عبدالجلیل صاحب سب سے پہلے تو یہ بتائیے، ابھی جیسے عظمیٰ کاردار صاحبہ نے کہا کہ سب متفق تھے اس بل پر، لیکن ابھی مولانا صاحب کو اس میں کوئی ایشوز نظر آنا شروع ہو گئے ہیں اور ان کے تحفظات سامنے آ گئے، تو کیا پہلے ان چیزوں پر آپ متفق نہیں تھے؟ یہ ذرا کلیئر کر دیجئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ جناب۔ بات یہ ہے کہ میری بہن نے ذکر کیا کہ سب متفق تھے اور ہم بھی متفق ہیں جی، اور جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو میں اب بھی متفق ہوں۔ صحیح، اگر پریزیڈنٹ دستخط کر دے تو ہم تو متفق ہیں، صحیح، لیکن پریزیڈنٹ نے اعتراض لگا کر واپس کیوں بھیجا، اسی پہ تو ہمارا اعتراض ہے نا۔ بالکل یہی بات میں جاننا چاہ رہا تھا کہ سمجھ گئے بات کو نا، بات کو سمجھ گئے نا کہ ہم تو سمجھتے ہیں کہ آج جو اعتراضات لگائے جا رہے ہیں، یہ 26ویں ترمیم جب منظور ہو رہی تھی، اسمبلی سے پاس ہو رہی تھی، تو پیپل پارٹی یا مسلم لیگ اس وقت یہ اعتراض کیوں نہیں کر رہی تھی کہ اس میں کچھ سکم ہے یا تحفظات ہیں یا کچھ بات ہے۔ آج جب ایک بل متفقہ طور پر منظور ہو جائے اور پھر صدر پاکستان کے پاس چلا جائے، پھر وہ واپس بھیجے تو اپنے کیے پر پانی پھیر رہے ہیں نا، یہ تو لوگ اپنے کیے پر پانی پھیر رہے ہیں۔ جو انہوں نے طے کیا ہمارے ساتھ کہ یہی سکے ہیں، یہی بات ہے، جو ہم نے کہا ہے انہوں نے مانا ہے، جو سفارشات تھی انہوں نے من و عن قبول کیے ہیں، آج یہ واپس بھیج رہے ہیں تو غلطی ان کی ہے یا ہماری ہے، ہمیں بتایا جائے۔ اچھا عظمیٰ صاحبہ، بیسیکلی یہ میرا سوال بھی یہی تھا کہ وہی نکات تھے، وہی پوائنٹس تھے جن پر آپ کی جماعت متفق تھی، پیپلز پارٹی اس پہ متفق تھی، دیگر جماعتیں بھی اس پر متفق تھی، پی ٹی آئی سمیت، لیکن اب اگر اعتراضات لگائے جا رہے ہیں تو یہ اب آپ کی طرف سے، پہلے آپ کو یہ چیزیں نظر نہیں آئی؟ یہ میرا بنیادی سوال تھا آپ سے۔ نہیں دیکھیں، ابھی تو ہماری طرف سے تو یہ نہیں ہے نا، یہ خود ہی انہوں نے کہا ہے کہ صدر صاحب کی طرف سے، تو صدر صاحب تو زرداری صاحب ہیں، تو اس کا جواب پھر اگر پیپلز پارٹی سے لے لیں تو یہ میرے خیال میں زیادہ بہتر ہوگا۔ یہ کیسی بات کر رہی ہے عظمیٰ صاحبہ؟ آپ کے الائز ہیں، آپ کے ووٹوں سے صدر صاحب منتخب ہو کر وہاں بیٹھے ہیں، جو بھی معاملات آتے ہیں وہ آپ ایک جوائنٹ جو ہے وہ وینچر سامنے آتا ہے ہمارا، اور آپ کی جماعت اور پیپلز پارٹی تو کوئی الگ تھوڑی ہے، آپ کی مشاورت یا آپ کی مرضی کے بغیر تھوڑا ہوتا ہے۔ میڈم صاحب محترمہ میں بات کروں، صدر الوی صاحب کے ساتھ کیا ہو رہا تھا؟ صدر الوی صاحب کیا کر رہے تھے بیٹھے؟ آپ کو نہیں یاد اس کہ کیا ہوا تھا؟ وہ کس طرح سے جو ہے ہر چیز وہاں جا کے الوی صاحب تو یہ کرتے تھے کہ اگر کسی بل پر دستخط نہیں کرتے تھے، بل واپس کرتے تھے تو 10 دن بعد آٹومیٹیکلی اسے قانون کا حصہ بنا دیا جاتا تھا کہ بھائی پارلیمنٹ نے منظور کیا، پارلیمنٹ قانون کا حصہ۔ اب یہ چیز بھی سامنے نہیں آ رہی، اس کا مطلب کہیں رکاوٹ تو ہے نا؟ یہ تو سامنے آ جائے گی نا، پھر یہ تو سامنے آ جائے گی نا، اگر یہ محترمہ قانون اگر آپ کا آئین یہ کہتا ہے محترمہ سے یہ سوال کیا جائے، آ جائے گی پھر۔ جی عبدالجلیل جان صاحب، جی سوال کیجئے۔ محترمہ سے یہ سوال کیا جائے کہ بل لا ڈپارٹمنٹ سے اسمبلی آیا ہے، اسمبلی سے کہاں گیا ہے؟ وزیر اعظم ہاؤس۔ صحیح، وزیر اعظم ہاؤس سے کہاں گیا ہے؟ ایوان صدر میں۔ تو وزیر اعظم ہمارا وکیل بن جائے نا، ہم تو سمجھتے ہیں کہ مسلم لیگ ہماری وکالت کرے۔
دیکھیں معاملہ اتنا سنجیدہ نہیں ہے. آپ خود بیان کر رہے ہیں سارا پروسیس, ادھر سے ادھر گیا, ادھر سے ادھر گیا, ادھر سے ادھر گیا, صدر تک پہنچ گیا نا وہ. صدر تک پہنچانے صدر والے صاحب نے تو واپس کر دیا نا عظمیٰ صاحبہ, معاملہ تو پھر وہیں کا آ گیا, پارلیمنٹ سے شروع ہوا واپس پارلیمنٹ میں پہنچ گیا. تو آخر کہیں نہ کہیں کوئی رکاوٹ تو ہے نا, وہ چیز آپ اس طرف نہیں جا رہی, آپ وہ چیز کلیئر نہیں کر رہی. دیکھیں میں نے آپ کو کہا ہے کہ جو پرائم منسٹر ہیں شہباز شریف ہیں, ان کے دروازے کھلے ہیں, ہمیشہ کھلے رہیں گے. ہم جمہوری سوچ رکھنے والے لوگ ہیں. مولانا صاحب کو یا کوئی اعتراضات ہیں, یا اگر صدر صاحب ہمیں اعتراض نہیں ہے, اعتراض تو زرداری صاحب کو ہے, دوبارہ ٹیبل پہ بیٹھ جائیں, دوبارہ جو ہے مل کے تو اس جو تحفظات ہیں وہ دور کر دیں, اور پھر اس کو بل تو ضروری ہے, اس کے بغیر گزارا بھی نہیں ہے, کیونکہ وہ ہمارے نیشنل ایکشن پلان کا وہ حصہ ہے, اور متفقہ پاس ہوا تھا. تو دوبارہ بیٹھ جائیں, بات چیت کر لیں. اچھا آج بڑی اہم میٹنگ ہوئی ہے عظمیٰ صاحبہ, تھوڑا سا آج بڑی اہم میٹنگ ہوئی ہے, نواز شریف صاحب کی وزیر اعظم پاکستان سے بڑی اہم میٹنگ ہوئی ہے, اس میں متعدد باقی چیزیں بھی جو ہیں وہ ڈسکس ہوئی. بل کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ مولانا صاحب کا اور جے یو آئی کا جو بھی اس میں تحفظات ہیں وہ دور کیے جائیں. تو کیا وہ سارے تحفظات دور کیے جائیں گے, اسٹریٹجی کیا ہوگی؟ دیکھیں اس وقت سینٹر میں اور پنجاب میں نون لیگ کی حکومت ہے, جو کہ میاں محمد نواز شریف کی ویژن کے مطابق چل رہی ہے. اگر میاں محمد نواز شریف نے یہ بات کی ہے تو وہ آپ سمجھ لیں کہ وہ ایک آفیشیل بات ہو گئی ہے پرائم منسٹر کے لیے, اور وہ اس کو بالکل اسی طریقے سے اس کو معاملات کو حل کریں گے. چلے اچھا عبد الجلیل جان صاحب, آج ہم نے دیکھا جو آج آپ کا جلسہ تھا جس میں مولانا فضل الرحمان صاحب بہت اگریسو نظر آئے, اور انہوں نے بڑا للکارا مختلف اداروں کو, حکومت کو بھی انہوں نے کہا کہ اگر ہمیں چھیڑا گیا, ہمیں تنگ کیا گیا تو پھر حالات حکومت کے کنٹرول میں نہیں رہیں گے, ہم نے بڑی مشکل سے اپنے کارکنوں کو روکا ہوا ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ جب آپ کو یہ یقین دہانی کرائی جا رہی ہے, آپ سے پیپلز پارٹی کی سینئر قیادت نے ملاقات کی, آپ سے آج وزیر اعظم نے بذات خود یہ ساری باتیں کی, تو آپ کو پھر اتنا اگریسو ہونے کی کیا وجوہات ہیں؟ مولانا صاحب اتنا اگریسو کیوں جا رہے ہیں؟ جی ہم نے تاریخ نہیں دی, ہم نے قوم سے وعدہ لیا ہے. صحیح, ہم نے تاریخ ابھی تک نہیں دی. ہم اگر تاریخ دیتے تو پھر آپ اس بات پر تبصرہ کر سکتے. ہم نے قوم سے وعدہ لیا ہے, اور ہم نے حکومت پر واضح کیا ہے کہ قوم میرے ساتھ اس وقت بھی اسلام آباد جانے کے لیے تیار ہے. لیکن چونکہ وزیر اعظم نے بھی رابطہ کیا تھا اور وزیر اعظم نے یقین دہانی کرائی تھی, لیکن ابھی تک یقین دہانی کی بجائے وہ بل واپس آ گیا, تو ہمارے خدشات تو زیادہ ہو جاتے ہیں, پھر بھی زیادہ ہوتے ہیں نا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ابھی قومی اسمبلی کا اجلاس بھی طلب کر لیا گیا ہے, تو ایک بل جب اسمبلی سے پاس ہو جائے, سینٹ سے پاس ہو جائے, تو کیا قانون یہ کہتا ہے کہ دوبارہ اسمبلی میں پیش ہوگا یہ قانون؟ تو آپ یہ بتائیں. یہ تو صدر کی صورتیت پہ تھا, انہوں نے واپس بھیج دیا. اب صدر ہی کی موجودگی میں, صدر کی پارٹی موجود تھی اسمبلی میں, صدر کی پوری کابینہ موجود تھی اسمبلی میں, ایم این اے سارے موجود تھے, سینیٹر موجود تھے, انہوں نے ایک بل من و عن تسلیم کر کے بھجوا دیا وزیر اعظم کو, سینٹ نے بھی اور قومی اسمبلی نے بھی. تو کیا صدر پاکستان اس پر نقطہ لگا کر, اعتراض لگا کر واپس بھیجنے کا مجاز تھا؟ مجاز تو ہے, لیکن کیا اصولی طور پہ اخلاقی طور پہ مجاز تھا؟ صحیح, بالکل صحیح بات ہے. یہ ایک جینوئن بات ہے کہ ظاہر ہے ایک بل منظور ہو گیا متفقہ طور پر, واپس پھر اعتراض لگا کر پہلے اعتراض نہیں کیا گیا, یہ بالکل ایک بڑی جینوئن سی بات ہے. لیکن مولانا صاحب یہ بتائیے کہ آپ نے آج جیسے مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا کہ مولانا تقی عثمانی سے بات ہوئی ہے, دیگر جو دینی جماعتیں ہیں ان سے ہم مشاورت کر کے ایک متفقہ اجلاس طلب کریں گے, اس کے بعد پھر فائنل کال دیں گے. تو باقی جو دینی جماعتیں ہیں کیا وہ بھی اسی طرح اگریسو ہیں؟ آپ کی ان سے بات چیت چل رہی ہے, ان کا پوائنٹ آف ویو کیا ہے کہ اس بل پہ اگر حکومت ڈیلے کرتی ہے یا عام بادشاہی سے کام لیتی ہے تو پھر حالات مزید سنگین ہو سکتے ہیں؟ دوسری جماعتوں کا کیا موقف ہے اس پر؟ دیکھیں بھائی جان, مولانا صاحب نے مفتی تقی عثمانی صاحب کی بات کی ہے, جو اس وقت وفاق المدارس العربیہ پاکستان کے مرکزی صدر ہے. جی بالکل. اور ایک ہے تنظیمات مدارس, جس میں تمام مکاتب فکر کے جو مدارس ہیں اس کی ایک تنظیمات ہے, اس کا مجموعہ جو ہے تنظیمات مدارس. بالکل. تو وہ سارے بیٹھ کر لائے عمل طے کریں گے. اگر اس دوران میٹنگ تک ہمارے جو بل ہے اس کو تسلیم کیا جاتا ہے تو پھر ہمارا تو جھگڑا نہیں ہے نا. اگر اس وقت تک ہماری تحفظات دور نہ ہوئے اور بل پر دستخط نہ ہوئے تو پھر یقینی بات ہے کہ جو ہم آج قوم سے وعدہ لیا ہے اس وعدے کے مطابق ہم اسلام آباد بھی جائیں گے, ہم احتجاج بھی کریں گے,
اور ہمارا جتنا ہو سکتا ہے پروٹیسٹ کریں گے, ہمارا حق ہے یہ بنیادی. لیکن ہمارا احتجاج اس طرح نہیں ہوگا جس طرح ابھی جو احتجاج گزرے ہیں. ہمارا احتجاج سب دنیا کو پتہ ہے, قوم کو پتہ ہے, ہم بڑے پرامن اور منظم لوگ ہیں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. سخت سردی میں لوگ بیٹھے ہوئے تھے, تو ہم سخت سردی میں بھی اور سخت گرمی میں بھی اور طوفانوں میں بھی نکلنے والے لوگ ہیں. ٹھیک ہے. اچھا عظمیٰ کاردار صاحبہ, جیسے کہ ہم نے دیکھا کہ بلاول بھٹو صاحب نے ملاقات کی تھی جب مولانا فضل الرحمان صاحب سے, تو یقین دہانی کروائی تھی کہ 1-2 دن میں یہ معاملہ کلیئر ہو جائے گا, لیکن ہم نے دیکھا کہ یہ لمبا ہوتا جا رہا ہے. ابھی جیسے بل کو واپس بھیج دیا گیا, تو آخر مطلب کیسے آپ لیں گے مولانا صاحب کو, اعتماد میں کیسے لیں گے؟ کوئی ملاقات متوقع ہے؟ سینئر قیادت اس وقت سوچ کیا رہی ہے آپ کی؟ جی بالکل, اگر میاں محمد نواز شریف نے اس چیز کا نوٹس لیا ہے, پرائم منسٹر کو انسٹرکشنز دی ہیں, تو سینئر قیادت جو ہے بالکل انہوں نے نوٹس لیا ہے. اب بلاول صاحب کی اور مولانا صاحب کی کیا بات ہوئی ہے, یہ بھی ہمیں اگر بتا دیں تو بہت اچھی بات ہوگی. آئی ایم شیور ادھر بھی کوئی امپورٹنٹ انہوں نے آپس میں کوئی گفت و شنید کی ہوگی, لیکن ابھی وہ منظر عام پر نہیں آئی ہے. اور دوسرا یہ جو آپ احتجاج کی بات کر رہے ہیں, بالکل مولانا صاحب از موسٹ ویلکم. ہاں وہ ضرور آئیں, احتجاج کریں, ان کا جمہوری حق ہے, اور یہ بھی ہمیں پتہ ہے. ہم ان کو دیکھیں احتجاج کرنا تو جمہوری حق ہوتا ہے, لیکن آگے جو پھر ریئیکشن آتا ہے نا, وہ بڑا سویر آتا ہے. عظمیٰ کاردار صاحبہ, وہ ریئیکشن جو جمہوری حق پہ نہیں ایسے نہ بات کریں. دیکھیں اب ایسی بات نہ کریں. مولانا صاحب نے کبھی انتشار کی سیاست نہیں کی, اور وہ بالکل پرامن ان کا احتجاج ہوتا ہے. وہ آتے ہیں, اور پہلے بھی وہ آتے رہے ہیں, ہم نے دیکھا ہے کہ کوئی توڑ پھوڑ نہیں ہوتی ہے, کچھ نہیں ہوتا ہے, اور وہ اسی طریقے سے آتے ہیں جیسے احتجاج کا ان کا حق ہوتا ہے. یہ جو دوسری انتشاری پارٹی آتی ہے, یہ تو لاشوں کی سیاست کرنے آتی ہے نا. تو وہ آپ نے دیکھ لیا 9 مئی سے وہ جو شروع ہوئے, اس سے 9 مئی سے پہلے ان کو کوئی نہیں روکتا تھا. انہوں نے بڑی بڑی لانگ مارچز کی, جلسے جلوس کے, کسی نے ان کو نہیں روکا. یہ تو 9 مئی کے بعد پتا چلا کہ یہ تو معاملہ ہی ان کا کچھ اور ہے. یہ تو لوگوں کو کہتے ہیں کہ بھی آپ لبرٹی چوک آؤ اور رخ ان کا جناح ہاؤس کی طرف کر دیتے ہیں. یہ تو گمراہ کرتے ہیں نا, لوگوں کو استعمال کرتے ہیں, ان کے جذبات سے کھیلتے ہیں. تو مولانا صاحب تو ایسے نہیں کرتے ہیں. وہ اپنے جینیون جو ان کے کنسرنز ہیں اور ایشوز ہیں ان کو لے کے آئیں گے, لیکن مجھے پکا یقین ہے کہ ان کو اس کی ضرورت نہیں پڑے گی. اور پہلے ہی آئی ایم شیور کہ حکومت کے ساتھ ان کی جو بات چیت ہے, کچھ مذاکرات ہوں گے, تو معاملہ جو ہے وہ کلیئر ہو جائے گا. دیکھیں اس وقت ملک بھی متحمل نہیں ہو سکتا عظمیٰ صاحبہ, جیسے کہ پی ٹی آئی کے معاملات ہمارے سامنے ہیں کہ اگر ایک جماعت آپ کے خلاف کھڑی ہوئی ہے اور وہ ظاہر ایکسٹریم لیول پہ جا رہی ہے, احتجاج کر رہی ہے, اور حالات ہمارے سامنے ہیں, تو اگر JUI بھی اس طرح سے کرتی ہے تو پھر حالات آپ کے قابو میں رہنا بڑے مشکل ہو جائیں گے. تو ظاہر ہے ملک اس چیز کا متحمل نہیں ہو سکتا. اچھا عبد الجلیل جان صاحب, اب آپ کیوں پوری کوشش کر رہے ہیں کہ احتجاج میں وہ نکل پڑے؟ میں آپ کو دیکھیں آج آپ نے بھی, دیکھیں عظمیٰ صاحبہ, دیکھیں میرا کام ہے سوال پوچھنا, کیونکہ آج آپ نے جلسہ دیکھا ہوگا, آج آپ نے مولانا صاحب کا جلسہ دیکھا ہوگا. مولانا صاحب آج بہت اگریسو نظر آئے ہیں. وہ 2-3 دن سے انہوں نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ بھائی طبلے جنگ بجا دی ہے. حافظ حمداللہ کا بیان آپ کے سامنے ہے. اس کے بعد مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا کہ اگر آج کے انہوں نے جو جلسہ کیا, انہوں نے کہا کہ ہم نے اسرائیل مرد آباد یہ کانفرنس اور جلسہ کرنا ہے, یہ نہ ہو کہ ہم کہیں حکومت مرد آباد کا نعرہ بھی لگا سکتے ہیں. تو اس حد تک جب حالات ہو تو پھر سوال تو ہم پوچھ سکتے ہیں نا. مجھے لگتا ہے ان سے زیادہ آپ طبلے جنگ اس وقت بجا رہے ہیں. نہیں, ہمارا کام تو سوال پوچھنا ہے. عظمیٰ صاحبہ ظاہر ہے سوال آپ سے پوچھیں گے. ضرور آپ پوچھیں, آپ کا حق بنتا ہے. جی اچھا, حق بنتا ہے, جی بالکل بنتا ہے. ٹھیک ہے, لیکن دیکھیں آپ کو پتا ہے, مولانا صاحب کو بھی پتا ہے کہ ملک اس وقت کتنے اکنامک چیلنجز سے گزر رہا ہے, اور بڑی مشکل سے واپس پٹڑی پہ چڑھا ہے. تو کوئی نہیں اس وقت چاہے گا کہ ہم ملک کو دوبارہ جو ہے وہ ریورس گیئر میں کر دیں. تو آئی ایم شیور یہ سارے آپس میں بیٹھیں گے, اور مولانا صاحب کے جو بھی تحفظات ہیں بل کے لیے, اور اسی لیے تو بلاول صاحب بھی ان سے ملنے گئے ہیں نا. تو بات چیت تو ہو رہی ہے, بات چیت تو پوری طرح ہو رہی ہے. اب مولانا صاحب تھوڑا پریشر ڈال رہے ہیں, اچھی بات ہے, ڈالنے تو ان کو پریشر, کوئی مسئلہ نہیں ہے.
चलें ठीक है, देखते हैं प्रेशर कहां तक आप टैकल कर सकते हैं। अच्छा अब्दुल जलील जान साहब, अब ये बताइए कि जैसे कि बातचीत हो रही है, उस्मा साहिबा ने भी कहा कि बातचीत चल रही है, लेकिन बातचीत किसी सिरे पर, किसी एंड की तरफ अभी तक तो नहीं गई। ठीक है, आज बड़ी एक हाईफाई मुलाकात हुई नवाज शरीफ साहब की और वजीर आज़म पाकिस्तान की, तो आपको उम्मीद है कि बात जो है वो पॉजिटिव साइड पे जा रही है और जो तहफ़्फ़ुज़ात है वो दूर हो जाएंगे, आपको लगता है ऐसे? देखें, हुकूमत के तेवर क्या कहते हैं और हुकूमत पर क्या प्रेशर है जिसकी वजह से वो इस वक्त तक हमें मुतमईन नहीं कर सके। तो बिलावल भी आए थे और शहबाज शरीफ साहब ने राब्ता भी किया था और इस हवाले से फैसल वाडा भी आए थे, बिल के हवाले से उन्होंने बात की थी। उन्होंने भी कहा था कि आपके मुतालबात जेन्युइन है, आपकी बात जेन्युइन है। बिलावल ने भी कहा आपकी बात जेन्युइन है, लेकिन हमें समझ नहीं आ रही कि जब हमें कहा जा रहा है कि आपकी बात जेन्युइन है तो फिर बिल को वापस क्यों भेजा गया। हमारा तो सवाल ही यही बनता है, हमारा तो बिल पर तहफ़्फ़ुज़ात नहीं है, बिल वापस भेजने पर तहफ़्फ़ुज़ात है। हमने तो बिल पर बड़ी क्योंकि ये तो वही बिल है ना जिसपे पहले सबने मुत्तफ़िक़ा तौर पर वो बिल मंजूर किया, पार्लियामेंट से मंजूर हो चुका है। वही बात कर रहा हूँ जनाब। मैं समझता हूँ कि बिल पर हमारा कोई तहफ़्फ़ुज़ात नहीं है, बिल तो तयशुदा है, बिल मंजूर शुदा है। बिल पीपल पार्टी मुस्लिम लीग के अलावा पीटीआई ने भी माना हुआ है कि जब एक चीज पूरी कौम, पूरी जमातें, पूरा स्ट्रक्चर उसको मान रहा है, हुकूमत मान रही है और अपोजिशन मान रही है, तो फिर झगड़ा करने वाले कौन है हमें बताया जाए ना। तो फिर इसको रिजेक्ट क्यों किया जाता है, हमें बताया जाए। जब एक चीज इत्तफाक से हो जाती है तो उस इत्तफाक में रखना तो नहीं डालना चाहिए, उस इत्तफाक को आगे की तरफ बढ़ना चाहिए ताकि मुल्क का जो पहिया मईशत का रुका हुआ है वो जाम ना हो जाए दोबारा। बिल्कुल ऐसे क्योंकि मुल्क इस वक्त किसी तरह के इस तरह के हालात का मुतहम्मिल हो नहीं सकता, यही बात हम कर रहे थे। बिल्कुल, जब मदरसे की बात आएगी, दीन की बात आएगी, इस्लाम की बात आएगी, तो हम तरजीह देंगे मदरसे और इस्लाम को देंगे। बिल्कुल ऐसे है। अच्छा, हमारा ईमान का मसला है, ये हमारे ईमान का मसला है, उसका मसला है ना, मदारस का मसला है। मदारस की आज़ादी हम सलब होने नहीं देते। मदारस जो हुकूमत से 1 रुपया इमदाद नहीं लेते, अपने खर्चे पर हजारों तलबा को 3 वक्त का खाना देते हैं, उनको हॉस्टल देते हैं। हम हुकूमत से कुछ मांगते नहीं है। तो हमारे लिए यूनिवर्सिटियों के जो हालात हैं, आपको पता है क्या हो रहा है यूनिवर्सिटी के अंदर, क्या हो रहा है कॉलेजों में, क्या हो रहा है। और यूनिवर्सिटियाँ इस वक्त माली बुरान का शिकार है, आपको पता है इसका ना। लेकिन हम लाखों की तादाद में तलबा को पढ़ा रहे हैं और हमने हुकूमत से 1 रुपया चंदा नहीं लिया और हम अपने खर्चे से, अपने उससे 3 वक्त का खाना भी दे रहे हैं और उनको सब कुछ दे रहे हैं। लेकिन हमारे मुताबिक समझ नहीं आ रही कि क्यों इस किस्म के खदशात पैदा किए जा रहे हैं। एक दफा फिर मुल्क को ऐसे एजुकेशन की तरफ ले जाया जा रहा है। हम तो प्यार मोहब्बत के लोग हैं, हम तो बात को समझने वाले लोग हैं, हम तो दलील पर बात करने वाले लोग हैं। हम दलील के मुकाबले में दलील सुनना चाहते हैं, झगड़े वाले लोग तो नहीं है ना। हमें 26वीं तरमीम में हमारी बातों को सुना गया, दलील के साथ हमारी दलील को माना गया और 50 या 56 शिकों से हम 26 शिकें ले आए या 32 शिकें ले आए। तो ये हमारी दलील की बुनियाद थी। हमने तो लड़ाई नहीं की। तो हम अब भी समझते हैं कि जो बिल पास हुआ है वो दलील की बुनियाद पर पास हुआ है। अब दलील को आप नफी करके उसको वापस करते हैं तो ये तो पार्लियामेंट की तौहीन है, ये तो वज़ीर-ए-आज़म की तौहीन है, ये तो पूरे ईवान की तौहीन है, सेनेट की तौहीन है। ये एक दफा मुत्तफ़िक़ा जिसमें अगर इख्तलाफ का किसी ने कोई ऑब्जेक्शन नहीं किया, एक बंदे ने भी नहीं किया, तो उसी मुत्तफ़िक़ा बिल को वापस क्यों भेजा जा रहा है। नहीं देखिए, इसमें कोई इशू तो कोई ना कोई चीज, क्योंकि हमने पहली दफा देखा कि अगर आरिफ अलवी साहब की बिल्स को वापस भेजते थे तो यकीनन एक कॉन्ट्रडिक्शन थी, इख्तलाफ था, चीजें अलग अलग थी, अलग अलग जमातें थी, तो मामलात समझ में आते थे। लेकिन एक चीज जो कि पार्लियामेंट में मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर की गई, उसे दोबारा से फिर तौसीक़ के लिए जस्ट भेजा जाता है सदर पाकिस्तान के पास और वो वापस भेज देते हैं। तो कुछ ना कुछ तो बातें हैं, कुछ ना कुछ तो चीज है जो उसमें रुकावट बन रही है। लेकिन जो हुकूमत दावे कर रही है
ہم امید کرتے ہیں کہ اس پہ پوری اترے حکومت اور یہ معاملات سنگینی کی طرف نہ جائے. عبدالجلیل جان صاحب یہ بتائیے کہ کوئی ٹائم فریم آپ نے طے کیا ہے؟ جیسے ابھی بات ہو رہی تھی کہ جو دوسرے ادارے ہیں, جو دوسرے منتظمین ہیں, اور مختلف جو ایک جوائنٹ سیشن آپ نے بلانا ہے, ایک متفقہ اجلاس بلانا ہے دوسرے جو مدارس ہیں ان کے ساتھ, جہاں پر فیصلہ کیا جائے گا, تو یہ کب تک متوقع ہے؟ کوئی ڈیڈ لائن, کوئی ٹائم فریم آج طے کیا آپ نے؟ دیکھیں مولانا نے اتنے بڑے کراؤڈ میں 2-3 باتیں کہی ہیں, اگر آپ کا اس طرف دھیان ہو تو اس نے کہا 1 ہفتہ 2 ہفتے 3 ہفتے ہم آپ کو ٹائم دے سکتے ہیں. صحیح بتایا, آپ نے سنا ہوگا. بالکل بالکل. لیکن انہوں نے یہ بھی کہا کہ مفتی تقی عثمانی صاحب کا فون آیا کہ میں نے اجلاس بلایا ہوا ہے 16 یا 17 دسمبر کو. اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے. غالباً دسمبر کے مڈ میں یا دسمبر کے اینڈ میں اجلاس ہوں گے. تو اس پہ جو بھی تنظیمات مدارس کے بھی اجلاس ہوں گے, وفاقی مدارس کے بھی اجلاس ہوں گے, پھر جمعیت علماء کی قیادت بھی بیٹھے گی. تمام باتوں پہ غور کر کے کچھ نتیجہ نکالیں گے. ہماری کوشش ہوگی کہ ہم اتفاق رائے پیدا کریں دلیل کی بنیاد پر, کیونکہ ایک چیز ختم چیز کو دوبارہ تو ہم انتشار کی طرف نہیں لے جانا چاہتے. ہم تو نہیں لے جانا چاہتے, جو لے جانا چاہتے ہیں ہم ان سے سوال کرتے ہیں کہ ایسا کیوں کرتے ہیں. اچھا عظمیٰ کاردار صاحبہ, ابھی جیسا کہ مولانا صاحب نے بھی بتایا اور آج جلسے میں بھی بات ہوئی کہ دسمبر کا مڈ جو ہے یہ آپ کے لیے کچھ تھوڑا بہت بڑا الارمنگ سچویشن کریٹ کر رہا ہے, کیونکہ کہیں نہ کہیں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ 14 دسمبر تک جو ہے وہ پی ٹی آئی بھی کوئی اپنی دوبارہ سے کال دے سکتی ہے. ابھی ان کی کنفرمیشن نہیں ہے, لیکن ظاہر ہے یہ باتیں اور یہ خبریں سامنے آ رہی ہیں. اس کے بعد یہ وفاق المدارس اور دوسرے جو ہیں انہوں نے بھی آج یہ بات کی ہے. تو کیا سمجھتے ہیں کہ یہ دسمبر کا جو مڈ ہے, یہ 15-16 دسمبر 14 دسمبر, یہ ڈیٹس جو ہیں ان سے پہلے آپ کو اپنے آپ کو تھوڑا سا مضبوط کرنا ہوگا؟ دیکھیں پی ٹی آئی کے تو غبارے سے بالکل ہوا نکل چکی ہے. جس طریقے سے انہوں نے لشکر کشی کی ہے وفاق پہ, سب نے دیکھا ہے کہ کیا ہوا ہے. تو یہ تو اس کی اجازت ان کو نہیں دی جا سکتی ہے. وہ سول نافرمانی کی جو بات کرتے ہیں, وہ جو انہوں نے پہلے ایک دفعہ اس کی تحریک چلائی تھی وہ بھی ٹوٹل فلاپ ہو گئی تھی. لوگوں کو انہوں نے کہا تھا کہ جی آپ گیس کے بل نہ دیں, خود انہوں نے جا کے بل پے کر دیا کیونکہ ان کی بیگم صاحبہ نہا نہیں سکتی تھی گرم پانی کے بغیر, تو ہماری گیس کے کنیکشن کٹ گئے تھے. تو یہ سول نافرمانی, اب ان کے اپنے لیڈر کنفیوز پھر رہے ہیں اور کوئی جو ہے اس وقت ان کے پیچھے نہیں چلنے کو تیار. تو مولانا صاحب کی جہاں تک بات ہے, اچھی بات ہے, سارے سٹیک ہولڈرز مل کے جب بیٹھ جائیں گے تو پھر سارے یہ بات چیت جو ہے یہ آگے بڑھے گی. اور مجھے تو اگر وہ جو تحفظات ہیں کچھ اگر ان کے خد و خال پتہ لگ جائے تو بندہ اس پہ کوئی بات بھی کر سکتا ہے. لیکن میرے خیال میں اگر میاں محمد نواز شریف نے کہا ہے کہ آپ نے ہر طریقے سے مولانا صاحب کی بات کو سننا بھی ہے اور وزن بھی دینا ہے, تو یہ معاملہ اس سے پہلے ہی حل ہو جائے گا. معاملہ پہلے حل ہو جائے گا. یہ بڑی بات ہے کہ آج یہ بڑی اہم ملاقات ہوئی ہے اور ظاہر ہے اس پہ ڈسکس کی گئی یہ ساری چیزیں. اچھا, ہمیں جوائن کیا ہے اس وقت ظفر علی شاہ, سینئر رہنما ہے پاکستان تحریک انصاف سے. ظفر علی شاہ صاحب بہت شکریہ آپ کا. بات ہو رہی تھی کہ حکومت جو ہے پہلے تو ظاہر ہے پی ٹی آئی کا ایک پریشر تھا اور باتیں ہو رہی تھیں اور مختلف باتیں ہو رہی تھیں کہ کیا سول نافرمانی کی طرف جایا جا سکتا ہے. حالانکہ ابھی تک آپ کی قیادت کی جانب سے, آپ کی جماعت کی جانب سے اس کی کنفرمیشن نہیں کی گئی. لیکن اب ایک اور ایشو جو کہ جے یو آئی فے کا ہے, اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر یہ بل منظور نہ ہوا تو ظاہر ہے پھر وہ بھی حکومت کی طرف جائیں گے. تو کیا کوئی آپ کی بات چیت بھی ہوئی ہے جے یو آئی ایف سے اور مولانا صاحب سے, کوئی آپ کا الائنس بننے جا رہا ہے اس حوالے سے؟ یہ فرحان صاحب ایسا میرے علم میں بھی نہیں ہے اور ہے بھی نہیں ہے ابھی تک سو فار. باقی کل پرسوں کی کوئی پتہ کہہ نہیں سکتا کہ کیا ہوگا, لیکن ابھی تک ایسی کوئی بات نہیں ہے جس کا ذکر آپ نے کیا. ٹھیک ہے. لیکن ایک خبر بڑی امپورٹنٹ کل چل رہی تھی کہ پی ٹی آئی کا یہ ایک پلاننگ سامنے آ رہی ہے کہ ایک گرینڈ الائنس جو ہے اپوزیشن کو لے کر بنایا جائے اور تمام جو اپوزیشن جماعتیں ہیں ان کے پاس جایا جائے اور متفقہ طور پر جو ہے وہ ایک موومنٹ سٹارٹ کی جائے. یہ کل کی بڑی اہم خبر تھی. اس حوالے سے کیا انفارمیشن آپ کے پاس؟ یہ بالکل ٹھیک ہے, یہ آپ کی خبر بھی ٹھیک ہے. اور اب تمام جماعتوں میں ایون عمران خان صاحب نے بھی یہ کہہ دیا ہے کہ تمام باتوں سے بات چیت کرنے کے لیے ہم تیار ہیں. اور تمام باتوں سے لیونگ گورنمنٹ پارٹی, باقیوں سے کیا بات چیت کی جا سکتی ہے؟ وہ یہی بات چیت کی جا سکتی ہے کہ اس
غیر قانونی انکانسٹیٹیوشنل گورنمنٹ, इलीगल गवर्नमेंट और यूजर पर है जो बैठी हुई है, इससे जान छुड़ाने के लिए अगर तमाम जमातें इकट्ठी होती हैं तो इट इज नॉट बैड. और ये लाउड थिंकिंग बिल्कुल पाई जाती है. ये खबर आपकी 100% दुरुस्त है. ठीक है उस्मा कारदार साहब, अब कंफर्मेशन हो गई है, जफर अली शाह साहब ने भी कह दिया है, तो अगर एक अलायंस बन के आ जाता है तो हुकूमत मुतहम्मिल हो सकती है ये ग्रैंड अलायंस अगर बनता है अपोजिशन का और आप पर मजीद प्रेशर होता है तो? देखें, ये अपना शौक पूरा कर लें, जरूर ग्रैंड अलायंस बनाएं. जो पार्टीज इस वक्त बैठी हुई हैं असेंबली में, उनसे तो ये बात करने के रवादार नहीं है. उनको तो ये मासवाए इसके कि वो गाली गलोच और जिसे कहते हैं ना कि वो कि मैंडेट जाली तो फलाना, तो इसके अलावा तो इनके पास कुछ है नहीं. तो ठीक है, कर ले. अगर उनके पास अलायंस है, अगर नंबर इनके पास पूरे हैं तो बिल्कुल आ जाएं, हमें कोई मसला नहीं है. हमारी जो पार्टनर्स हैं जिनके साथ हमने हुकूमत बनाई है वो हमारे साथ खड़े हैं और खड़े रहेंगे इंशाल्लाह. और हुकूमत जो है वो पूरे 5 साल पूरे करेगी, क्योंकि यही आपके नेशनल इंटरेस्ट में है कि आपकी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आए. उसमें जुड़ी हुई होती है इकोनॉमिक स्टेबिलिटी. और हमारी इस वक्त फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट भी आ रही है, हमारे रिमिटेंसेस भी बढ़ रहे हैं, हमारे शंघाई कॉन्फ्रेंस हो गई है, आपने देख लिया डॉलर भी स्टेबल है. सारे हमारे इशारे जो है ना वो इकोनॉमी के वो बेहतरी की तरफ जा रहे हैं. स्टॉक मार्केट लाख से ऊपर जो है वो क्रॉस कर चुकी है इतनी हाईएस्ट पॉइंट. तो ये चीजें जो है इंशाल्लाह ताला इसी पेस पे चलती रहेंगी. और अब किसी को नहीं इजाजत होगी कि इसमें जो है दखल अंदाजी करे और केओस फैलाए और इंतशार फैलाए और पटरी से दोबारा पाकिस्तान को उतारे. अच्छा जफर अली शाह साहब, अभी जैसे उस्मा कारदार साहिबा ने भी कहा कि स्टॉक एक्सचेंज बड़ी ज़ाहिर पर लगा कर उड़ रही है, लेकिन वो फ़ायदे नज़र आ रहे हैं आम आवाम तक, वो फ़ायदे पहुंच रहे हैं? क्योंकि हमने तो ग्राउंड रियलिटीज़ पे देखा है कि आम आवाम तक तो अभी तक वो महंगाई का जिन जो है वो उस तरह से उन पर हैवी है, अभी तक उस तरह से उसे कंट्रोल नहीं किया गया. एक तो ये चीज़ है. दूसरा ये है कि आपकी जमात की जानिब से जैसे अभी कहा जा रहा है कि बातचीत होगी और एक अलायंस बनाने की कोशिश की जाएगी और बातचीत की जाएगी, ये अच्छी बात है, लेकिन आपके अपनी जमात के अंदर भी कुछ मामलात जो हैं वो इतने पॉजिटिव नज़र नहीं आते. ज़ाहिर है बुशा बीबी साहिबा का बयानात कुछ और होते हैं, अली अमीन गंडापुर साहब का जो पॉइंट ऑफ व्यू होता है वो थोड़ा सा अलग होता है. तो अंदरूनी मामलात भी इतने मजबूत नहीं हैं, तो फिर कैसे आप दूसरी जमातों को एड्रेस कर सकते हैं? इसमें देखें फरहान साहब, ये हर पार्टी में छोटी मोटी बिकरिंग रहती है, होती है, ये नेचुरल फिनोमेना है. बाकी सब कॉन्टिनेंट पे पार्टी वही होती है जिसकी मरकजियत जो है और वो वाज़ेह हो और सामने हो और फर्म हो. जिस तरह पीटीआई की मरकजियत जो है वो जनाब इमरान खान साहब के पर जाकर फोकस होती है. और वही जो आप देखें ना, कभी इस किस्म का मुजाहरा आज से 400 साल 200 साल पहले हुआ हो तो वो हमें नहीं पता, लेकिन एक पॉलिटिकल पार्टी का लीडर जेल में बैठकर हुकूमत को नाको चने चबवा सकता है, तो वो मरकजियत है, वो मरकज है पाकिस्तान के अवाम का. वो समझते हैं कि ये हमारा लीडर है. इसलिए ये छोटी मोटी बिकरिंग जो है ये हर पार्टी में होती है. बाकी पार्टियों का क्या हाल है वो आप देखें ना जरा, वो भी हम सुनते रहते हैं, देखते रहते हैं. लेकिन इसलिए ये मेरी नजर में ये बहुत बड़ी छोटी सी माइनर बात है. ठीक है, ये कोई ठीक इतनी है. अच्छा ये बताइए, ये सिविल नाफरमानी की जो बात की जा रही है, क्या ये आइडिया डिस्कस हो रहा है अभी? आपके मुख्तलिफ फोरम्स हैं, आपकी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी है, उसके बाद आपकी पार्लिमानी कमेटी है, जो डिफरेंट फोरम्स हैं, वहां पर ये ऑप्शन रखा गया है, बातचीत चल रही है, इस पर गौर किया जा रहा है या कि अभी ये काबिल गौर नहीं है ये चीज? जी, इसमें भी फरहान साहब बिल्कुल इसमें लाउड थिंकिंग पाई जाती है और ये एक बहुत बड़ा पॉलिटिकल वेपन है. ये जो कोई आज पहली बार सामने नहीं आया. अगर इमरान खान साहब ने भी जिक्र किया है कि ये मुतालबात हैं, ये 2 शार्ट मुतालबात हैं, इन पर बात कर लें तो शायद इस तरफ ना जाएं. लेकिन अगर कोई जाता है तो ये कोई ऐसी ना बड़ी बात है ना बुरी बात है. ये एक पॉलिटिकल वेपन है स्ट्रगल का, डेमोक्रेसी की बहाली का, लोगों के जो फंडामेंटल राइट है उनके लिए. तो ये भी कोई इतनी लेकिन पाई जाती है. ये पार्टी में ओपन डिस्कशन भी होती है. ये तो अब पार्टी की क्या बात आप कर रहे हैं, ये तो पब्लिक में डिस्कशन पाई जा रही है. क्या बैरूनी मुल्क जो पाकिस्तानी हैं उनमें और क्या अंदरूने
मुल्क पाकिस्तानी जो है वो, ये तो हर जगह, हर थड़े पे, हर तंदूर पे, हर होटल में ये बात डिस्कस हो रही है। कोई ये बिल्कुल नई बात नहीं है, ये भी इंफॉर्मेशन आपकी ठीक है। ठीक है, ठीक है। उस्मा साहिबा ये बताइए कि अगर ये बातें चल रही हैं, सिविल नाफरमानी की बातें चल रही हैं, जैसे जफर अली शाह साहब कह रहे हैं कि ये तो आम आदमी भी अब ये बातें सारी कर रहा है और इनकी जमात भी इस पर गौर कर रही है, तो सिविल नाफरमानी की तरफ जाते हैं, तो फिर क्या करेंगे आप? मतलब हालात आपके कंट्रोल में रहेंगे फिर, और उसके लिए फिर क्या आप एक्सट्रीम लेवल पे ही जाएंगे जैसे पहले हुए? देखिए, एक तो नाक चने चबाने की इन्होंने बात की, तो पहली बात तो ये है कि ये तो केपी के लोगों के नाक चने चबा रहे हैं, क्योंकि केपी के जो टैक्स पेयर का जो पैसा है वो उनकी फलाह बहबूद पे लगाने की बजाय, उनकी सेहत और तालीम पे लगाने की बजाय, वो सारा लश्कर कशी पे इस्तेमाल हो रहा है, वो जलसा जलसा खेलने पे इस्तेमाल हो रहा है। तो केपी का जो सूबा है वो बिल्कुल लावारिस हो गया है। ठीक है, नंबर 1। तो जो नंबर 2 बात है कि ये इनकी जो सिविल नाफरमानी है, ये मैं उस वक्त पीटीआई में थी जब ये सिविल नाफरमानी हुई थी, उस और वक्त हमें तो आप कहा इसके गया हक था में बयान देती थी उस्मा कारदार साहिबा, आपने पहले भी बात की तो मैंने फिर आपसे सवाल नहीं किया, उस वक्त तो आप इसके हक में बात करती थी। वही मैं कह रही हूँ ना, तो हमने तो आंखें बंद करके कहा जी ये मानी साहब कह रहे हैं तो कोई अच्छी बात ही होगी, तो हमने तो लीडर को फॉलो करना है। हम तो क्वेश्चन नहीं कर रहे थे लीडर को, हमने जनाब अपने गैस के बिल जो थे वो नहीं दिए, हमारी गैस कट गई। अब 5 दिन बाद पता चला कि जो बनी गाला में गैस का बिल है वो अदा कर दिया गया है। क्यों? क्योंकि इनकी बेगम ने कहा कि मैं तो गर्म पानी के बगैर नहा नहीं सकती थी, तो अब हम गैस के बगैर बैठे हैं और वहां पे जनाब ये सिविल नाफरमानी बनी गाला में खत्म हो गई। तो अब ये बड़ी इंटरेस्टिंग खबर दी आपने शाह साहब। ऐसे होता है कि आपकी क़यादत जो है वो अगर सिविल नाफरमानी का ऐलान करती है तो उसके बाद अपने बिल विल जमा करवा देती है। बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है ये तो। मैं आपको बता रही हूँ। ये सवाल उनसे उस वक्त करना जब बाकायदा सिविल नाफरमानी का कोई ऐलान लॉन्च हो जाता है, तो उसके बाद इनसे बात करते हैं। जी जी, उस्मा कारदार साहबा आप अपना जी कह रही हैं। जी, मैं आपको सही बात बता रही हूँ। वो उस वक्त रेहाम खान से इनकी नई नई शादी हुई थी, ये उस जमाने की बात है। तो ये सारा जो है ना फ्लॉप सीन होगा। इनकी जो लीडरशिप है ना, जो कोर कमेटी है, वो इस वक्त इतने बेबस अपने आप को महसूस कर रहे हैं। ये इसीलिए तो 24 को कोई लेके नहीं आया बंदा, कोई बंदा परिंदा था ही नहीं। ये हर एमएनए और एमपीए को कहा गया था गन पॉइंट पे कि तुमने इतने 1000 बंदे लेके आने, कोई निकला था? एक बंदा आपको इनका ना लीडर नजर आया ना कोई बंदा नजर आया। तो अभी भी किसी ने इस कॉल को फॉलो नहीं करना, कोई नहीं करेगा। ये टोटल फ्लॉप सीन है, क्योंकि इनके लीडर कोई नहीं निकलता, इनका लीडर खुद कोई नहीं है करता। तो जब लीडर नहीं करेगा तो कारकुन बेचारे से क्यों आप कुर्बानी मांग रहे हैं? अच्छा शाह साहब, ये बात तो एक है। अब चलें, जो भी सारे मामला थे लाइटर नोट पे हम पहले बात कर रहे थे, लेकिन ये बड़ी एक सीरियस सी बात है कि ज़ाहिर है क़यादत का सवाल उठता है। अब डी चौक पहुंचने की बात है, कारकुन बेचारा पहुंच जाता है, लेकिन उसके बाद क़यादत गायब हो जाती है। उससे पहले जो एहतजाज हुए उनमें हमने देखा कारकुन पहुंच जाता है, क़यादत साइड पे हो जाती है। ये चीज़ें तो सामने हैं। तो अगर ये चीज़ें इसी तरह रहेंगी या आगे चलेंगी तो क्या कारकुन आपका अभी तक आप पे एतमाद करने के लिए राजी होगा? देखें जी, फरहान साहब ने ये भी कहा है कि बंदे नहीं आते जी, लोग इनके नहीं आते। ये भाई अगर बंदे नहीं होते, लोग नहीं होते, आपको परेशानी क्या है? आप गोलियां क्यों चलाते हैं? फिर 100-200 आदमी भड़का देते हैं आप अपनी फायरिंग से और शुक्रिया अदा करते हैं। फिर खुदा का वास्ता है, झूठ बोलना बंद करें। देखें ना, आप ऐसे ना करें, ऐसे ना करें। अच्छा, बात करने दे शाह साहब को, बात तो कंप्लीट करने दे। उस्मा साहिबा, शाह साहब को बात तो कंप्लीट करने दे। ये इंजाम तराशियां, किसी कोई लाश आपको नहीं मिली। आप में अगर इतनी हिम्मत थी तो लेके जाते अपनी लाशों को साथ वापस ना, अपने जख्मियों को लेके जाते। अच्छा, बात तो करने दे शाह साहब को। हम में इतनी हिम्मत नहीं है, हम पाकिस्तान की ये बंद करें फरहान साहब, या मैं बंद कर जाऊं? अच्छा नहीं, उस्मा साहिबा बात करने दे शाह साहब को। उस्मा साहिबा, शाह साहब को बात करने दे। 270 अहलकार जख्मी। अच्छा, आपकी तरफ मैं दोबारा आता हूँ, दोबारा आपसे आपका पॉइंट ऑफ व्यू दोबारा लेता हूँ, लेकिन शाह साहब को बात तो मुकम्मल करने दे, बात करने दे शाह साहब को। जी शाह साहब, उस्मा साहिबा जज्बाती हो जाती है जी, बात कीजिए। ये कोई नहीं, मेरे लिए काबिल एहतराम है, कोई ऐसी बात नहीं है। मैं इतने ख्वातीन के जज्बात का एहतराम करता हूँ, लेकिन इनके लीडरों का जो हाल है वो हमें पता है, और इनको भी पता करना चाहिए कि उन लीडरों का क्या हाल है, उनकी ज़हनी कैफियत क्या है।
उन पर क्यों इमरान खान उनके सर पर और उनके दिमाग पर छाया हुआ है, उनको रात को नींद नहीं आती, क्योंकि वो पाकिस्तान के अवाम की बात कर रहे हैं मतलब, और इनको पाकिस्तान के अवाम की बात अच्छी नहीं लगती। तो मैंने कोई गलत बात तो नहीं की, मैंने तो रिकॉर्ड की बात की है कि फर्क कर रहे कि वो इनके मिनिस्टर साहब हैं, एक वो मिनिस्टर फॉर छाटा, जिन्होंने ये कहा इस तरह में छाटा मारेंगे तो ये हो जाएगा। ये छाटा मारने वाली और क्लैशनकोव के छाटे मारने वाली हुकूमत है, जमात है, तो इनकी क्या इनका है, पूरी दुनिया चीख रही है इन पर, यूनाइटेड नेशन लेके हर मुल्क, कि आपने गोली पाकिस्तान के अपने अवाम पर गोली क्यों चलाई है। इनके पास कोई जवाब नहीं है इनके पास, और ये इनको आज नहीं कल नहीं परसों इनको जवाब बहरहाल देना पड़ेगा पाकिस्तान के अवाम को, और बेगुनाह लोग जो शहीद हुए हैं उनके वारसों को। अच्छा शाह साहब, बिल्कुल टाइम हमारा बिल्कुल मुख्तसर है, इनको जवाब देना पड़ेगा। ठीक है। अच्छा, टाइम हमारा बिल्कुल मुख्तसर है, आखिर में जाते जाते ये बताइए अब व्हाट टू नेक्स्ट क्या स्ट्रेटेजी है? सिविल नाफरमानी की बात भी चल रही है, उसका भी आपने कहा कि अभी गौर किया जा रहा है, लेकिन साथ साथ आपने मुज़ाकरात की भी बात की कि आप अपोजिशन जो जमातें उनसे बातचीत भी, तो किस तरफ ज्यादा चांसेस है कि पीटीआई अब जाएगी? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की स्ट्रेटेजी क्या हो सकती? इस पे स्ट्रेटजी मेरा ख्याल है फरहान साहब, मैं एक तज्जिया ही कर सकता हूँ कि इस वक्त तमाम क्राइसिस जो हो रहा है, और अब लास्ट मोमेंट के में जो बाल है वो सो कॉल्ड गवर्नमेंट या सो कॉल्ड जो एस्टेब्लिशमेंट है वो उनकी गेंद उनके कोर्ट में है। वो क्या करते हैं, किस अंदाज में बैठते हैं, तो उसके बाद फिर ये देखा जाएगा कि इमरान खान साहब की स्ट्रेटजी या उसकी जमात की स्ट्रेटजी क्या हो सकती है। चले, बहुत शुक्रिया। जफर अली शाह साहब तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हमारे साथ मौजूद थे। उस्मा कारदार साहिबा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक, हमारे साथ मौजूद थी अब्दुल जलील जान साहब JUAF से इनका ताल्लुक था। नाज़रीन, बिल्कुल मुज़ाकरात की अगर बात हो रही है या मुज़ाकरात की तरफ जाया जा रहा है PTI की तरफ से या दूसरी जो जमातें हैं, तो मेरे ख्याल में सबसे बेस्ट ऑप्शन यही है, और हमारे मुल्क का भी इसी में ही फ़ायदा है, क्योंकि इस वक्त हम सियासी अदम इस्तेहकाम का तो शिकार हैं ही, लेकिन हालात बेहतर करने के बजाय मजीद बिगड़ जाएं तो हमारा मुल्क इसका मुतहम्मिल नहीं हो सकता। आज के प्रोग्राम से इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।